बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। और रात का एक बिल्कुल अजीबो गरीब और नई किस्म की खबरें चल रही हैं इस्लामाबाद के एरिना के अंदर। एक नए पॉलिटिकल सेटअप की खबरें चल रही हैं, आपके मिजाज के मुताबिक की खबरें चल रही हैं। नून लीग के माइनस होने की खबरें चल रही हैं। और इसकी कुछ डॉट्स अगर मिलाएं तो ये इस पे यकीन करना इतना कोई मुश्किल काम भी नहीं है। मैं आपके सामने कुछ चीजें रखने के लिए जा रहा हूं, जिसके बाद ये कहा जाएगा कि वाकई ऐसी पोजीशन बन रही है जिसमें इमरान खान साहब का वो मुतालबा कि कुछ अमली इकदाम करते हुए नजर भी आने चाहिए, उसकी तरफ वो इशारा है। और खतूत से मुतलिक भी बात करनी है। और देखिए कुछ अहम चीज़ें जो आप डेफिनेटली आगे चल के आपके साथ जोड़ता हूँ। दो चीज़ें जी। एक तो सर्विसेज चीफ की जब अभी हालिया तौर पर कौमी असम्बली से उनकी मुद्दत मुलाजमत में तोसी हो गई ना तमाम सर्विसेज चीफ की, तो इसके बाद इस हुकूमत से लेना कुछ नहीं है। हाँ जी, अब इस हुकूमत के साथ इस हुकूमत को रखना एज अ बैगेज कोई बड़ा फ़ायदा है अब इस हुकूमत से लिया नहीं जा सकता। जो मैक्सिमम था वो ले लिया हुआ है। और अब इसकी वजह से हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को एक साथ रहना, मैं नहीं समझता इसकी कोई बड़ी वजह है। इसका बहुत सी चीज़ें हैं, क्योंकि जिस तरीके से 26वीं आईनी तरमीम पर बिलावल भुट्टो साहब ने एज अ स्टेट्समैन किरदार अदा किया, हर एक के पास गए, क्योंकि उसके बाद हुकूमत तो की हर कारकर्दगी की वजह से लत्ते किसके लिए जा रहे हैं? स्टैब्लिशमेंट के। बुरा भला कौन सुन रहा है? स्टैब्लिशमेंट सुन रहा है। हर अमल का जिम्मेदार कौन? स्टैब्लिशमेंट। हर एक्ट का जिम्मेदार स्टैब्लिशमेंट। कानून साजी स्टैब्लिशमेंट। सेनेट के वोट स्टैब्लिशमेंट। कौमी असम्बली के सेनेट स्टैब्लिशमेंट। डिग्गी खोलना बंद होना, ये सब उसी तरफ ये तमाम चीज़ें जा रही होती है। जी हाँ। तो अब बिलावल भुट्टो साहब ने जिस तरीके से 26वीं आईनी तरमीम में स्टेट्समैन का किरदार अदा किया, उसके बाद साबित हुआ कि हुकूमत नाकाम रही, क्योंकि उन्होंने जो मुसवदा पेश किया था वो तो बात हुई नहीं। तो अब पीपल्स पार्टी को इन कराना है, ठीक है, जो खबरें इस्लामाबाद में चल रही हैं। और आपने देखा कि फैसल बाडा साहब ने भी ऐसी बातें शुरू की। और उन्होंने कहा कि सिस्टम को नून लीग को तलाक देनी होगी। इस सिस्टम को नून लीग को तलाक देनी होगी। तब तक मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न नहीं होगा जब तक सिस्टम नून लीग को तलाक नहीं देगा। और ये लोग कुछ भी कर लें, हुकूमती बयानियाँ बनाने में ये लोग नाकाम हैं, कुछ भी कर रहे हैं, हर लिहाज से नाकाम है। इनमें कोई ऐसी चीज़ नहीं, हुकूमत गिरफ्त में कोई ऐसी चीज़ नहीं। ये तमाम बातें फैसल वाडा साहब बिलावल भुट्टो से मुलाकात के बाद करें। इन पॉइंट्स को अपनी तरह मेरे साथ लेकर चलना है। अब मोहम्मद मालिक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं, एंकर पर्सन हैं। उन्होंने कहा कि मार्च या अप्रैल में कोई नया सेटअप आ सकता है, एक कौमी हुकूमत वाला सेटअप आ सकता है, उसमें पीटीआई भी शामिल हो सकती है। वही कहते हैं, वो कहते हैं पीपल्स पार्टी 27 दिसंबर को, जिस दिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की बरसी है, 27 दिसंबर को बेनज़ीर भुट्टो की बरसी पर खिताब में बिलावल भुट्टो को एक बड़ा सरप्राइज दे सकते हैं। क्योंकि मोहम्मद मालिक साहब ने इसको जोड़ा, अटक में कल दो शमूलियत हुई है ना, इलेक्टेबल्स हैं दो, यानी सेकंड कमांड, यानी 45-45-50 हज़ार वोट इन्होंने लिए मुकाबले में नून लीग के बाद। तो उन्होंने सेकंड इन कमांड टीएलपी के उन्होंने दो कैंडिडेट्स को ना, उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने में ज्वाइन किया कराया गया है। टीएलपी तहरीक लब्बैक, किधर तहरीक लब्बैक मजहबी जमात, किधर पीपल्स पार्टी की लिबरल जमात, उनको उठा के शामिल कराएगा। कहते हैं किसी गवर्नर वगैरह ने नहीं कराया, ये ना समझिए कि गवर्नर बता रहे थे ना ये है। उन्होंने कहा किसी गवर्नर वगैरह नहीं कराया, वो जहां से करवाई गई है वो भी आपको पता है। यही उन्होंने लफ्ज बोले, यानी उन्होंने बड़ों नहीं करवाई है। तो अब देख लें कि मजहबी जमात और ये, आप समझ सकते हैं किस तरफ इशारा है। तो ये तो एक मैंने डॉट आपके साथ जोड़ा कि फैसल वाडा की बिलावल से मुलाकात, बिलावल साहब की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात, और फिर इस तरह की तमाम गुफ्तगू। इट मैटर्स और लॉट, क्योंकि फैसल वाडा साहब इसके हवाले से कह भी बहुत कुछ चुके हैं, वो भी मैं आपको तफसील आगे चल के बताता हूँ। मौलाना फजल रहमान साहब के पास बिलावल भुट्टो गए। दूसरा डॉट मैं आपको बता रहा हूँ, बिलावल भुट्टो साहब खुद चल के गए और मुलाकात के बाद उन्होंने तो मीडिया से गुफ्तगू नहीं की, लेकिन राजा परवेज अशरफ साहब ने यह ज़रूर कहा कि मुलाकात बहुत अच्छी रही। अब अगर आप सोचें, इससे कबल बिलावल भुट्टो की फैसल वाडा साहब से मुलाकात हुई है। जब फैसल वाडा से मुलाकात हुई तो फैसल वाडा साहब कह चुके हैं कि मैं तो सियासी दर्जा हरारत कम करने के लिए मुलाकातें कर रहा हूँ। बिलावल ने कब दर्जा हरारत बढ़ाया हुआ था? अच्छा जी, मौलाना फजल रहमान से भी मुलाकात करूंगा। और मतलब वो इस्लामाबाद वाला जो फार्मूला है ना जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, उसको एक इधर से और सदाकत मिलती है। उस पर यकीन करना कोई गलत बात भी नहीं होगी कि इमरान खान साहब ने भी कहा था कि अमली इकदाम का मुतालबा करता हूँ, अमली इकदाम किए जाए तो मैं बातचीत करने के लिए तैयार हूँ। यानी माइनस नून लीग में पीपल्स पार्टी हुकूमत में आ जाओ, फिर
اگر عمران خان صاحب اپوزیشن میں بیٹھ جائیں کچھ عرصے کے لیے تو یہ کوئی اتنی بڑی بات بھی نہیں ہوگی. تو پھر بتا رہا ہوں، فیصل واڈا کی بلاول بھٹو سے ملاقات، پھر بلاول بھٹو کی اعتماد سازی مولانا فضل الرحمان صاحب سے، یہ تمام چیزیں کچھ چیزوں کو اشارہ کر بھی رہی ہیں جو گفتگو چل رہی ہے. ادھر جیسے کہ گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی صاحب، انہوں نے آج اے پی سی بلائی تھی، آل پارٹیز کانفرنس پشاور کی کے پی کے کی تمام صورتحال کو لیتے ہوئے. تو پی ٹی آئی کو دعوت دی تھی مگر پی ٹی آئی نے دعوت میں شرکت سے انکار کر دیا اور موقع بھی اختیار کیا کہ مظلوم نہتے اور پرامن شہریوں کے قتل عام میں خاموش سہولت کاری کرنے اور سیاسی اجرت کے عوض قاتلوں کی ہمنوائی کے پیش نظر فیصلہ کیا گیا کہ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی پر پابندی کے مضموم حکومتی ایجنڈے کی سرگرم پشت پناہ ہے. ان کے گورنر کی طرف سے بلائی گئی اے پی سی میں شرکت نہیں کریں گے. یعنی جو بھی ہمارے ساتھ ہوا ہے، پی ٹی آئی پہ جو پابندی لگ رہی ہے یا پی ٹی آئی پہ جو ظلم و جور ہوا ہے 26 نومبر کو، اس میں کہیں نہ کہیں پشت پناہی پاکستان پیپلز پارٹی کی حاصل ہے. ادھر علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک بڑا اہم خط لکھا، تھرو پراپر چینل آیا نا وزیر اعظم کے ساتھ تاکہ چیزیں ریکارڈ پہ بھی رہے. انہوں نے سارا سلوک جو ان کے ساتھ وفاق کر رہا ہے، ان کے لوگوں کے ساتھ جو کر رہا ہے 26 کو، اس کے بعد کریک ڈاؤن کے ذریعے پشتونوں پہ جو کر رہا ہے، اور انہوں نے اس کا ذکر کیا ہے. انہوں نے پختونوں کی گرفتاری پر تشویش کا اظہار کیا. میں کہا محترم وزیر اعظم، مجھے امید ہے میرا پیغام آپ کو اچھا لگے گا. پشتون مزدوروں کے ساتھ سلوک کے حوالے سے تشویش کا معاملہ سامنے لانا چاہتا ہوں. خاص طور پر من مانی پکڑ دھکڑ مقدمات اور دہشت گردی کے جو مقدمات درج کیے گئے، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. کم تنخواہ والے لوگوں کو آپ نشانہ بنا کے ان کو گرفتار کر رہے ہیں. ان لوگوں نے، یہ آئی ڈی پیز ہیں، کے پی کے سے نکل کے آئے ہیں کیونکہ وہاں دہشت گردی تھی، وہاں ملٹری آپریشن ہو رہے تھے، اس وجہ سے نکل کے آئے ہیں. یہ مجبوری میں ادھر آئے ہیں، جنہیں آپ گرفتار کریں یہ سب غلط ہے. تو انہوں نے پورا ریکارڈ پہ لانے کے لیے کہ دیکھیں میں نے یہ حجت تمام کی تھی، میں نے وزیر اعظم پاکستان کو یہ خط بھی لکھا تھا. یہ تو ہو گیا ایک آسپیکٹ. ادھر عمران خان صاحب کی فیملی، یعنی عمران صاحب کی بہن ایک کام کر رہی ہیں، علیمہ خان صاحبہ، انٹرویوز پر انٹرویوز دے رہی ہیں اور وہ بڑے خطرناک انٹرویوز ہیں. اور کل انہوں نے وائس آف امریکہ کو دیا، یعنی انٹرنیشنل میڈیا کو وہ یہ زبردست قسم کے انٹرویوز دے رہی ہیں. اور انہوں نے پہلے وائس آف امریکہ کو دیا، پھر آسٹریلوی نیوز ایجنسی کو انہوں نے انٹرویو دیا. جب اس پہ سوال پوچھا گیا کہ گولی کس نے چلائی، تو انہوں نے باقاعدہ نام لے لیا، محسن نقوی صاحب، شہباز شریف صاحب، اور جی ہاں چیف صاحب کا بھی نام انہوں نے لے لیا. اور اسی طرح کے وہ انٹرویوز مسلسل دے رہی ہیں اور ڈپلومیٹک حلقوں کو دے رہی ہیں اور ڈپلومیٹک کمیونٹیز کو دے رہی ہیں، وہ انٹرویوز دے رہی ہیں. تو ویسے بھی اتھارٹیٹیو تو وہ ہیں علیمہ خان صاحبہ. عمران خان صاحب کے جتنے بھی پروجیکٹ ہیں، شوکت خانم ہو جائے، نمل ہو جائے، اس میں سیکنڈ ان کمانڈ علیمہ خان صاحبہ ہی تھیں. تو ویسے بھی نصرت جاوید صاحب بھی کہتے ہیں کہ حکومت اپنی گرفت کھو چکی ہے، حکومت اپنا بیانیہ بنانے میں ناکام ہو چکی ہے. تو اس رائے پر اس وقت اگر سوچا جائے تو چیزیں کچھ غیر معمولی ہیں اور کچھ ایکسپیکٹ بھی کی جاتی ہے. میری رائے میں جو طاقتور حلقے ہیں، چلے میں برابر کرنے کے لیے کہتا ہوں، پی ٹی آئی کے لیڈرشپ بھی یہ اب اس سے تھوڑا سا صبر کرنا چاہتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے تھک گئے، چلو تھک گئے تو شاید پاکستان کا خیال کر لیں. مجھے ایسا لگتا ہے. تو یہ کوئی بیج کی کوئی راز قسم کی نکلنی ہے، کیونکہ حکومت اب ایک بیگیج بن چکی ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے. جب تک یہ نام رہے گا، یہ لوگ ساتھ رہیں گے، اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہا ہی جائے گا. جو مرضی آپ لوگ کر لیں، اسٹیبلشمنٹ کے لیے کلمہ خیر نہیں نکل سکتا جب تک یہ نون لیگ کی حکومت ہے. اور نون لیگ کی حکومت کی بدقسمتی یہ ہے کہ جیل میں بیٹھا عمران خان، قید و بند میں مبتلا تمام اراکین، ہزاروں گرفتاریاں، ان تمام کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کی جو مقبولیت ہے نا، وہ انکریڈیبل ہو گئی ہے، ناقابل یقین ہو چکی ہے. اور معاشی اشاریوں کی بہتر پہ بہتر نوید دینے، میڈیا کی کمپین چلانے، اسٹاک ایکسچینج لاکھ سے اوپر ٹاپ گئی، مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ پر آ گئی، ان تمام چیزوں کے باوجود بدقسمتی کا عالم یہ ہے کہ کچھ اچھا بھی کریں تو تب بھی حکومت کے خلاف ہی جا رہا ہے. یہ بدقسمتی ہے.
ہاں انویسٹمنٹ جتنی بھی آ رہی ہے وہ تمام کا تمام ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف جا رہا ہے، یہ حالت ہے۔ تو ان کے جتنے بھی کام ہیں نا وہ اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں کچھ اچھے تاثر کے ساتھ نہیں جا رہے ہیں۔ باقی مجھے فیڈ بیک میں آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔